मस्जिद थी पहले, मस्जिद को उन्होंने खानकाह बना रहे हैं, खानकाह को वो फिर अपनी पीरी मुरीदी करेंगे, उसमें साउथ पंजाब सरायकी इलाकों से 2-4 स्टूडेंट, उसमें 2-4 हजार स्टूडेंट्स लाया जाएंगे। ये इस्लामाबाद कन्वेंशन सेंटर की बात कर रहा हूं, जो आपसे मेरा ख्याल जहां मेरा दफ्तर है, हमारा दफ्तर बैठे हुए हैं, यहां से हार्डली मेरा ख्याल 5 मिनट की ड्राइव है। एक चीज, आज मैं गया था F11 की तरफ, मैंने मिलना था किसी दोस्त से। आप F11 से अब जो ही F10 की आपकी ग्रीन बेल्ट शुरू होती है, तो उस पे ये बेल्ट पे एक नई वहां पे मस्जिद बन रही है, एक नया मदरसा बन रहा है। ये ग्रीन बेल्ट पे और अच्छा खासा 1 एकड़ से ज्यादा है, और मैं शर्तिया कह सकता हूं कि ये अप्रूव नहीं होगा, क्योंकि जो सीटी है वो ग्रीन बेल्ट पे किसी को मदरसा या मस्जिद बनाने की अप्रूवल नहीं देगी। ये आपको सीरियसनेस बता रहा हूं कि जब ये मदारस रिलेटेड रिफॉर्म्स की बात हो रही है, जब मदारस रिलेटेड उनको थोड़ा डिसिप्लिन करने की बात हो रही है, इस्लामाबाद में 25,000 मदारस में स्टूडेंट पढ़ते हैं, 25,000 स्टूडेंट्स हैं। हर गली मोहल्ले में यहाँ पे एक मदरसा खुला हुआ है, जो मुझे समझ नहीं आती कि मजहबी उमूर की वजारत हो रही है, हमारे वज़ीर दाखिला हो रहे हैं। ये सवाल तो आप ये पूछने वाले, मुझे समझा दें एक विफाकी वजीर का क्या काम है कि इस्लामाबाद में एक मस्जिद पे वो उनके साथ मिल मिला के मदरसा बनाए, खानकाह बनाए, और 2-4 हजार स्टूडेंट्स का वहां पे अब वो क्या करेंगे? वो तो वजीर हैं। और दूसरा मुझे समझा दें कि नई मस्जिद बन रही है F10 में, मैं बता रहा हूं, ये आज मैंने देखी है, मैंने पिक्चर लिए, मेरे कैमरे में आए कि उन्होंने पूरी की पूरी ग्रीन बेल्ट पे 2-3 एकड़ पे कब्जा हो गया है। तो जब इस तरीके के सिर्फ इस्लामाबाद में 25,000 मदारस का स्टूडेंट होगा, हर गली मोहल्ले में आपके पास होगा, लाल मस्जिद आपसे पहले नहीं संभाली जा रही, और जो नया मदरसा बनाया जा रहा है, ये बड़ी मजे की बताऊं, लाल मस्जिद का कहा जाता है कि ये उनकी देवबंधुओं की वो है मस्जिद है, सपोजली उनका वो है सारा उन पे। उन्होंने कहा जनाब इसके काउंटर जो मदरसा बनाया जाएगा वो ब्रेलवीज का बनाया जाएगा। कैसे हो रहा है? आप नेशनल एक्शन प्लान को रो रही हैं कि मुल्क में क्या हुआ, तो फिर ऐसे में मदारिस मैं आपको इस्लामाबाद की कहानी सुना रहा हूं। क्यों सवाल उठाते हैं आप? क्यों उठाते हैं? मैं सवाल क्यों उठाती हूँ? मदारिस रिफॉर्म्स ऐसे में कैसे हो सकते हैं जब पहले जो मदारिस मौजूद है उनके रिफॉर्म्स नहीं होंगे? तो नए मदारिस को नहीं रोका जा रहा। मुझे ब्रेक लेने दे, ब्रेक आएंगे, इसी पर कमेंट लूंगी जफर अली साहब का एक छोटे से वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद जफर हिलाली साहब। इस्लामाबाद की जो सूरत हाल क्लासेस अब बता रहे हैं, बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, तो ऐसे में मदरसा रिफॉर्म्स पर तो एक सवालिया निशान खड़ा हो जाता है। ये मदरसा रिफॉर्म्स जो है जी, मैं तो एक पूछना चाहता हूं कि मनसेरा से लोग आते हैं इस्लामाबाद में मदरसे में पढ़ने के लिए, एक मदरसा बनाए ना मनसेरा में, और उनको फिर हॉस्टल भी बनाने की आपको जरूरत नहीं होगी, वो अपने माँ बाप के साथ ठहर सकेंगे, और बड़ी अच्छी बात होगी अगर वो अपने माँ बाप के साथ ठहर के पहले। आखिर मदरसा में लोग आते क्यों है? खाना मिलता है ना, रिहाइश मिलती है, वो दोनों चीजें उधर मिल सकती है। देखिए बात असल ये है ना, पाकिस्तान में कभी कानून की कमी नहीं रही है, ना एक्शन प्लान्स की कमी है। पाकिस्तान में सिर्फ एक चीज की कमी है, अमल नहीं होते हैं एक्शन प्लान्स, ना कानून। पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस ये कहते हैं कि बात सुनिए ना, परेशान हो कि हमारे प्लान्स अमल नहीं होते, ना हमें आप परेशान करें कि क्यों नहीं ये अमल हो रहे हैं, बस ऐसा ही चलता रहेगा। मिसाल के तौर पे ये क्यों हो रहा है, ये नेशनल एक्शन प्लान पे क्यों नहीं अमल? मैं आपको बताता हूं, डरते हैं, दे आर टेरिफाइड, डरपोक हैं, बुज़दिल हैं। वो देखिए, वो शुजा खानजादा साहब ने बहादुरी से इनको आड़े हाथ लेने लगे थे ये दहशत गर्दों को, उसको उन्होंने मार दिया। वो एक और चीज बनाने जा रहे थे, वो बताने वाले थे कि हमें हमारे बरादर मुल्कों से ये इनको फंडिंग किधर से हो रही है, वो भी अब कोई किसी और की हिम्मत नहीं है। और मैं आपको बताता हूं, ये पॉलिटिशियंस जो हैं ये डरते हैं किस चीज से? ये अपनी अकाउंटेबिलिटी से डरते हैं। किससे? वही दहशतगर्द और एक्सट्रीमिस्ट जो अब उनको पकड़ना चाहिए, उनके तो ये दोस्त होते थे, उनके साथ प्लेटफॉर्म्स पे खड़े होते थे, उनके वोट्स लेते थे। और फाइनली मैं आपको एक बात बताऊं, ये क्यों डरते हैं। देखिए, इस गवर्नमेंट जो है ये पंजाब में अगर गड़बड़ हुआ और अगर पंजाब में इनका होल्ड कमजोर हुआ तो पाकिस्तान के ऊपर इनका होल्ड कमजोर होगा। तो ये कोई प्रॉब्लम्स नहीं चाहते। ये 2-3 वजह हैं जो इन लोग कभी ये एक्शन प्लान पे अमल नहीं करेंगे। सही। अब्दुल मनान साहब, 20 शिकों में से सिर्फ 5 पर मुकम्मल या जुज़वी तौर पर अमल हुआ। जिन पर 5 पर अमल हुआ वो भी फौज से मुतल्लिक थी, और जिन पर अमल नहीं हुआ वो हुकूमत के अंडर आती हैं वो शिकें।
تو کیا آپ لوگوں کی ترجیحات ہیں کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے، فرمائیے. اچھا، بات یہ ہے کہ بالکل کلاسرا صاحب نے صحیح کیا، اور میں متفق ہوں کہ کسی سیاستدان کو، کسی ایم این اے کو، کسی وزیر کو اسلام آباد میں کسی مدرسے کی سرپرستی نہیں لینی چاہیے، اور اس پہ ریفارم جو ہیں وہ تمام مدرسوں کی اکراس کی بورڈ ہونی چاہیے. یہ بھی بالکل ٹھیک ہے کہ ایک لال مسجد سنبھالی نہیں جا رہی، لیکن ایک بات میں آپ کو کلیئر کرتا جاؤں کہ ہمارا جو سب سے بڑا مسلک ہے پاکستان میں، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 70-75% کے قریب ہے، وہ ہے بریلوی مسلک. اور وہ بریلوی مسلک کے لوگ جو ہیں وہ کسی قسم کے ایک قسم کے جھگڑے، جہاد یا جو بھی انہوں نے سو کالڈ اسلام نفاذ کرنے کا کر رہا ہے، وہ اس میں شامل نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، وہ پرامن لوگ ہیں، اور اللہ اور اللہ کے رسول کی ہجوں کے علاوہ وہ کوئی نئی بات نہیں کرتے. اب آیا کہ تعلیمی ادارے اور کے پی کے اور بلوچستان یہ سافٹ ٹارگٹ ہیں، اور جو دہشت گرد ہیں وہ ہمیشہ سافٹ کارنر کو ہٹ کرتے ہیں. اب یہ سوچنے کی بات ہے کہ یہ سافٹ ٹارگٹ کیوں ہے؟ کیا وہاں کوئی مقامی کمزوری ہے؟ یہ بلیم گیم کا وقت نہیں ہے. وقت یہ ہے کہ سب سے پہلے تو بطور وفاقی حکومت کے ہم ذمہ داری قبول کریں کہ ہاں جی ہم ذمہ دار کرنی چاہیے آپ لوگوں کو. لیکن ہمارے ساتھ ساتھ جی بالکل، اور ساتھ ساتھ جو ادارے ذمہ دار ہیں. میں پچھلے ہفتے پرویز مشرف صاحب کا انٹرویو سن رہا تھا، ظفر حلالی صاحب شاید انہوں نے دیکھا ہو، کلاسرا صاحب نے دیکھا ہو. انہوں نے فرمایا کہ فلاں تنظیم کو ہم نے ٹریننگ دی، فلاں کو ٹریننگ دی، فلاں کو ٹریننگ دی، فلاں کو ٹریننگ دی. تو بھائی جن کو ٹریننگ دی وہ سارے آج ہمارے گلے لگ گئے ہیں. ہمیں کیا ضرورت تھی کہ آج دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے وہ ہماری جنگ بن گئی ہے. لیکن جس دن یہ شروع ہوئی تھی اس دن میں دونوں اپنے معزز ساتھیوں سے یہ عرض کروں گا، اس دن یہ ہماری جنگ نہیں تھی. اس کو ڈریگ کر کے اپنے گھر میں آگ لگوائی گئی. کیوں لگوائی گئی؟ اور آج ہم اس کا خمیازہ بھگت رہے ہیں. 50,000 کے قریب یہ آج 2 سال کی نیشنل ایکشن پلان تو اے پی ایس اسکول کے بعد اسی کو ختم کرنے کے لیے نیشنل ایکشن پلان بنایا ہے نا. یہ آگ میں کیوں جھونکے گئے، کہ کیوں شروع کیا گیا، ان باتوں سے باہر نکلنا چاہیے. پاکستانیوں کی ہم قربانی دے چکے ہیں، یہ سب کو پتا ہے. نیشنل ایکشن پلان پہ، مدرسہ ریفارمز پہ، آپ کے ضرب عضب پہ، میری اب پوری عرض تو سن لینا، سن رہی ہوں. ضرب عضب پہ بڑی کامیابی سے عمل ہوا ہے. کراچی آپریشن پہ بڑی کامیابی کا عمل ہوا ہے. جنوبی پنجاب میں 7,000 کے قریب ریڈ ہوئے ہیں. 332 ہم نے پھانسیاں دی ہیں جو 7 سال سے رکی ہوئی تھی. اور خطرناک ترین دہشت گرد جیلوں میں پڑے لوگوں سے بتہ بھی مانگ رہے تھے اور لوگوں کو دھمکیاں بھی دے رہے تھے. آج سول اور فوجی انتظامیہ شانہ بشانہ ہے، اور فوج نے بہت شاندار پرفارم کیا ہے. فوج تو شاندار پرفارم کر رہی ہے، لیکن جو کام آپ لوگوں نے کرنے آپ لوگ اپنے کام نہیں کر رہے ہیں، اس کی میں آپ سے وضاحت چاہتی ہوں. مجھے بریک لینے دیں. شجاع خانزادہ صاحب شہید بھی سیاستدان تھے. باقی جن لوگوں پہ میری عرض سنتے جائیں، ہمارے امجد فاروق کھوسا صاحب کے ڈیرے پہ بلاسٹ ہوا، وہ بھی سیاستدان تھے. اور ہم سب ہر وقت انڈر تھریٹ رہتے ہیں. اس کے باوجود ہم عوام میں ہوتے ہیں اور اسمبلی میں. مجھے کلاسرا صاحب کا بڑا احترام ہے. میں 1-2 دفعہ ان سے میری بات چیت بھی ہوئی، خاص طور پہ پگل اکاؤنٹ کمیٹی میں. ہمیشہ سچ بولنا چاہیے اور سچ کے علاوہ کچھ نہیں بولنا چاہیے. اور جہاں جہاں غلطی ہے وہ تسلیم کرنی چاہیے. ہمیں نیشنل ایکشن پلان کو اور تیز کرنا پڑے گا، نیکٹا کو اور تیز کرنا پڑے گا. نیکٹا فعال ہو تو تیز ہو، نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد ہو تو تیز ہو. مجھے بریک لینے دے. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے. فوجی عدالتیں قائم ہوئے 2 سال کے لیے قائم کی گئی، 1 سال گزر چکا ہے، لیکن کیا حکومت کو فوجی عدالتوں کو مزید توسیع دینا پڑے گی؟ ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. کلاسز صاحب، اگر حالات ایسے رہے تو 2 سال کے لیے قائم فوجی عدالتوں کو دوبارہ توسیع دینے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں سویلین عدالتوں کے ریفارم میں مزید کوئی پیش رفت ابھی ہم نہیں دیکھ رہے.
शाहजहां मैं कोई मायूसी नहीं फैलाना चाहता, अच्छा नहीं लगता, और उन्होंने मनान साहब ने बड़े अच्छा उन्होंने एक रिवायती उन्होंने कोई हुकूमती सियासतदान की तरह उन्होंने पोजीशन लेने की बजाय हमारी मजम्मत करने की बजाय उन्होंने अच्छी बात की है जी कि सबको इम्प्रूव करना चाहिए। और मुझे खुशी हुई है कि बड़े ये कम लोग होते हैं जो अगर उस पर टीवी पे बैठ के अपनी हुकूमत को इस तरह की बात कहें जी कि बहुत सारी चीजें आपको करने की जरूरत है, कहीं ना कहीं मसाइल का आपको सामने इंप्रूव करें। अदरवाइज तो हमने देखा सारे लोग आते हैं ब्लेंडली डिफेंड करते हैं, बल्कि उल्टा हमें भी दो चार सुना देते हैं। अब जो एक मसला जो मुझे थोड़ा सा समझ आ रहा है, वो कहते हैं ना कि मुझे थोड़ा सा डेविल्स एडवोकेट का रोल मैं अदा करना चाह रहा हूं कि जब कोई वफाकी हुकूमत कोशिश करती है कि सूबों को रिलेटेड जो इश्यूज हैं उन पे काबू पाया जाए, उनको कुछ बताया जाए, तो जवाब ये देते हैं सूबे जनाब के 18वीं तरमीम के बाद आपका कोई हमारे ऊपर कोई रोल नहीं बनता। हम खुद मुख्तार है तकरीबन, खुदा ना खास्ता वो कहते हैं हम एक तरह की रियासत बन चुके हैं, आप हमारे अफेयर से बिल्कुल आप हमने कुछ नहीं कहना। पिछले दिनों शहबाज शरीफ साहब को इन्वाइट किया, यहाँ पे चेयरमैन सेनेट जो है हमारे रजा रबानी साहब के, आप आए और सेनेट में तकरीर करें, तो जवाब आया वहां से कि जनाब के हम जो हैं आपको कोई जवाब दे नहीं है, हम सेनेट ऑफ पाकिस्तान नहीं आ सकते, 18वीं तरमीम के तहत आप हमें इनवाइट ही नहीं कर सकते, हम आए ना आए वो अलहदा चीज है, हम वहां सेनेट ऑफ पाकिस्तान जो फेडरेशन की एक इलामा समझा जाता है कि यहाँ पे आए, फोरम है, डिबेट करें, उन्होंने इनकार कर दिया और बाकायदा जो हवाला दिया गया 18वीं तरमीम का दिया गया। आपने मेरा ख्याल है उस पर सैकड़ों प्रोग्राम कराची पे हम कर चुके हैं कि जनाब वो कहते हैं जनाब कि आप होते कौन है, हम यहाँ पे आपको याद होगा 10,000 बंदा कराची में टारगेट किलिंग में मारा गया पिछले 8 सालों में, तो कराची की पार्टी कहती है ये, या उनकी रूलिंग पार्टी कहती है वहां पे, कहते हैं जनाब आपका तो हमसे कोई काम ही नहीं है, आप होते कौन है हमसे पूछने वाले। सो जो मुझे मसला लग रहा है वो ये लग रहा है कि सूबों के साथ कोऑर्डिनेशन नहीं है नेशनल एक्शन प्लान में। अब चौधरी निसार अली खान साहब जो हैं आप नोट करें, वो कभी भी आपको नजर नहीं आया कि पंजाब का मेरा ख्याल है कभी उन्होंने दौरा नहीं किया, मुझे तो कोई माजी करीब में याद नहीं आ रहा। कराची में 2-3 दफा गए हैं पिछले 2.5-3 सालों में मेरा ख्याल है। अच्छा, उनको कभी हमने वहां पे नहीं देखा, केपीके में भी बहुत कम जाते होंगे, या बलोचिस्तान में 2-3 दफा शायद वो गए हैं। तो वो अब उनकी रीच नहीं है, उनकी अंडरस्टैंडिंग नहीं है। चीफ मिनिस्टर जो हैं अपने सूबों को 18वीं तरमीम के बाद वो तकरीबन खुद मुख्तार बना चुके हैं। तो मुझे समझाया जाए कि नेशनल एक्शन प्लान पे आप कैसे अमल करेंगे जब सूबे आपकी बात नहीं सुनते। बिल्कुल सही। आगे से सूबे कहते हैं कि जनाब के लॉ एंड ऑर्डर जो है हमारा मसला है, ये आपका सूबाई मसला है। तो फिर ये इतनी कॉम्प्लिकेशन हो चुकी है 18वीं तरमीम के तहत के आपकी विफाकी हुकूमत का कोई कंट्रोल वर्चुअली नहीं रहेगा सूबों पर। और फिर जब यहाँ दहशतगर्दी होती है, लॉस्टली जब दहशतगर्दी होती है तो साफ ज़ाहिर फेडरल हुकूमत पे ब्लेम आता है। तो लेकिन जब उनको थोड़ा कंट्रोल करने की बात होती है तो वो कहते हैं जनाब सूबे कहते हैं आप हमें बिल्कुल बात नहीं कर सकते, आप होते कौन है हमसे पूछने वाले, हमारा लॉ एंड ऑर्डर है, हमारे पैसे हैं, हम जाने। सो मेरा ख्याल है बहुत सारा मसला जो है लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन है और सूबों का खुद मुख्तारी ले लेना। इतनी खुद मुख्तारी ले ली है कि जो उनसे संभाले भी नहीं जा सकती और जो मैनेज भी नहीं कर सकते अपने प्रोविंसेस को। हिलाली साहब कुछ कहना चाह रहे थे। हिलाली साहब देखिए, अगर हम एनएपी के बारे में बात कर रहे हैं तो थोड़ा सा उनका परफॉर्मेंस पे थोड़ा सा देखें, गवर्नमेंट का परफॉर्मेंस क्या है, कि आप समझेंगे कि हम कितना पीछे रह गए हैं। पहले तो जी नेक्टा का तो एक बजट भी नहीं है, आज तक बजट भी नहीं मिला। 2 अरब कहते हैं दे दिया। दूसरी बात अच्छा, ओ रियली वेरी गुड। अच्छा, दूसरी बात यह है कि जो मदरसे हैं हमें पता है वो कितने हैं, हमें पता है ये सेमिनरीज कितने हैं, मगर हमें ये नहीं पता कि इनकी फाइनेंसिंग किधर से आ रही है। अब आप सोचिए तो सही। तीसरी बात, 250-300 लोगों को आपने हैंग कर दिया है जब से कैपिटल पनिशमेंट रिस्टोर किया है। क्या कभी आपने पूछा किसी को कि कितने फीसद टेररिस्ट थे? 10%। यकीन करें उनमें से 10% से कम टेररिस्ट थे। अच्छा जी, सिंध पुलिस को आप पूछें कि 2026 टेररिस्ट के चालान आज तक उन्होंने मिलिट्री कोर्ट्स के सामने पेश नहीं किया। क्यों? क्या किस्म की एफिशिएंसी है ये? अब और चलते हैं जी। मिड 2014 में पता चला कि स्पेशल ब्रांच इस्लामाबाद और पिंडी ने वो गवर्नमेंट को बताया, एंड आई कोट, कि बड़े सारे इधर मदरसे हैं विच आर कोट बेसिस फॉर टेररिस्ट टू लॉन्च अटैक्स। और चौधरी निसार साहब ने भी मेरे ख्याल में एक वक्त कहा था कि
95 मदरसे हैं जो आर प्रोमोटिंग टेरर, उनका क्या हुआ? कौन एक्शन लिया? कितने बंद हुए? अच्छा, और आप चलिए 2000 हेट स्पीकर। अब देखिए ये नेशनल एक्शन प्लान का हेट स्पीच एक ये है, कानून है कि यू कैन नॉट मेक हेट स्पीच। अब हेट स्पीच के 2000 स्पीकर्स को इन्होंने अरेस्ट किया है, मगर यू नो व्हाई? नहीं कि ये हेट स्पीच कर रहे थे, इलीगल यूज ऑफ लाउड स्पीकर्स। अब आप सोचिए, इलीगल यूज ऑफ लाउड स्पीकर, गैर कानूनी यूज ऑफ लाउड स्पीकर्स, जो 1965 का एक कानून है, अयूब खान का बना हुआ, उसके तहत आप उनको अरेस्ट करें। आप जिधर भी जाएं, जिधर भी देखें, आप देखेंगे एक डर है, एक खौफ है। ये नहीं जाना चाहते इस मामले में, बहुत अंदर नहीं जाना चाहते। और जैसे आप और मुझे पता है, जब तक इस टेररिज्म को रूट एंड ब्रांच अपरूट नहीं करेंगे इस मुल्क से, उस वक्त तक अमन नहीं आने वाला है। अब्दुल मन्नान साहब, वजीर आजम साहब ने अपनी निगरानी में नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद के लिए एक कमेटी बनाई थी गुज़श्ता साल। आप बता सकते हैं कि गुज़श्ता साल के इस अरसे के दौरान अब तक कोई इजलास कोई बुलाया गया अब तक इस कमेटी ने? देखिए, बात यह है कि उस कमेटी के मेरे इल्म के मुताबिक 4 इजलास हो चुके हैं, जिसमें वुज़रा, आवाज मेरी आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। जिसमें हमारे 4 वुज़रा हैं और बाकी अदारों के उसमें हैं, साहबान हैं। और जो नेशनल एक्शन प्लान के बारे में प्राइम मिनिस्टर हाउस में मेरे इतला के मुताबिक अब तक 70 से ज्यादा मीटिंगें सिर्फ पीएम हाउस में हुई हैं, जिसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। उन 70 मीटिंग्स का नतीजा क्या निकला? जो हैं कुछ पॉजिटिव रिजल्ट्स निकले? देखिए, मेरी बात सुने, तमाम अदारों के सरबराह बैठकर, सर जोड़कर, हर तीसरे चौथे दिन पीएम हाउस में इसके बारे में वर्किंग करते हैं। 2 अरब रुपया हमने नेक्टा के लिए रिलीज कर दिया है। केपीके को हमने जो अपने अवार्ड था हमारा नेशनल अवार्ड, उसमें 1% ज्यादा दिया है, 1% ज्यादा। और पिछले साल हमने चूंकि 2600 अरब रुपए टैक्स इकट्ठा किया था, उस हिसाब से उसे 26 अरब ज्यादा मिला। और इस साल हमारा अंदाजा 3100 अरब रुपए का है, 31 अरब रुपए ज्यादा मिलेगा। और हाल ये हुआ है, मैं ब्लेम गेम में नहीं जाना चाहता था, कि पूरे केपीके में मोबाइल ट्रैकिंग वैन ही नहीं है। आप मोबाइल को ट्रैक नहीं कर सकते। मैं दोनों साथियों के, अगर इनके इल्म में है, ऐसी कोई बात नहीं कि कलासरा साहब के इल्म में नहीं है कि पूरे केपीके में मोबाइल ट्रैकिंग वैन ही नहीं है। और जब तक आप मोबाइल ट्रैकिंग वैन नहीं इस्तेमाल करेंगे, आप दहशत गर्दों के निशानदेही नहीं करेंगे, आप उनकी गुफ्तगू को इंटरसेप्ट नहीं करेंगे, आप फुल्ली कंट्रोल नहीं कर सकते। आज निजाम कन्वेंशनल वेपन का नहीं है, बल्कि बहुत ज्यादा तरक्की याफ्ता दौर है। और ये जो दहशत गर्द है, ये बहुत ज्यादा सोफिस्टिकेटेड वेपन और सोफिस्टिकेटेड डिवाइसेस इस्तेमाल करते हैं। तो उसके लिए, और आप देखें कि जहां हुकूमतों ने पूरी हिम्मत, पूरी ताकत, पूरा कंट्रोल नहीं किया, आप बार बार 2 सूबों का नाम लेते हैं, बलोचिस्तान का और केपीके का। उसकी तह तक भी जाइए कि आखिर बलोचिस्तान और केपीके में इतने ज्यादा 50 के करीब तो अभी जनवरी में शहीद हो गए हैं। उसकी वजह क्या है? मैं ये नहीं कहता कि पंजाब बिल्कुल सिक्योर है, मैं ये नहीं कहता कि इस्लामाबाद बिल्कुल सिक्योर है। कौम ने वजह आपसे पूछनी है, कौम ने वोट आपको दिए हैं ना, मुझे यही वजह है कि वहाँ एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल, वहाँ के जो वुज़राए आला हैं, उन्हें पूरा, जो कप्तान हैं वो नेशनल एक्शन प्लान के, वो कप्तान हैं, वो अपने अपने सूबे की कप्तानी करें और तमाम अदारों को ऑन बोर्ड लेकर इन तमाम कोताहियों को दूर करें। ठीक है, बहुत शुक्रिया मियां अब्दुल मन्नान साहब। आपसे मुझे प्रोग्राम में एक ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। चौधरी निसार की गैर मौजूदगी पर चहमगोइयां हो रही हैं और सवालात उठने लगे हैं कि अक्सर बड़े वाकयात के बाद चौधरी निसार आखिर मंजर से गायब क्यों हो जाते हैं। क्लासेस साहब, अपोजिशन जमातें चौधरी निसार के मामले पर सिर्फ सियासत कर रही हैं, वाकई चौधरी साहब की परफॉर्मेंस से खाइफ हैं अपोजिशन जमातें? मुतालबा दुरुस्त है उनका? मैं शाहजा इस पे कमेंट करता हूँ छोटा सा। वो हिलारी साहब ने 2 दफा कहा कि जो बड़ा अहम सवाल उठाया उन्होंने
کہ یہ مدارس کو یہاں پہ فارن فنڈنگ کہاں سے ہو رہی ہے, یہ فنڈنگ کون کر رہا ہے. قومی اسمبلی میں یہ پچھلے دنوں کو میرا خیال 1 مہینہ پہلے ایک رپورٹ پیش کی گئی ہے, اور کرنے والے انٹیریئر منسٹری اللہ کے فضل سے, وہ چودھری نثار علی خان صاحب کی وزارت ہے. اس میں انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ پاکستان میں آفیشلی طور پر جو ان کو پتا ہے 240 کے قریب یہ مدارس ہیں جن کو یہ فارن فنڈنگ ہو رہی ہے. ان ممالک کے نام بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں, جس میں صاف سعودی عربیہ اور ایران تو ہیں سو ہیں, اس میں قطر بھی ہے, اس میں UAE بھی ہے, اس میں امریکہ بھی ہے, وہاں سے بھی آ رہی ہے. تو یہ کچھ 7-8 ملکوں کے نام دیے گئے ہیں جہاں سے فارن فنڈنگ جو ہے, اور بڑے بڑے مدارس ہیں جن کا نام سن کے شاید آپ اور میں کام بھی جائیں کہ جو فارن فنڈنگ لے رہے ہیں. بلکہ مجھے یاد ہو رہا ہے کہ آپ کو بھی یاد آ جائے گا, جب قاضی صاحب میں اور آپ پروگرام کرتے تھے اس پہ دنیا ٹی وی پہ, تو میں نے ایک سٹوری کی تھی کہ کون سے مدارس ہیں جن کو پیسے باہر سے آ رہے ہیں, اور میں نے پیسوں کی اماؤنٹ بھی بتائی تھی. چکوال کا ایک مدرسہ تھا جس کو 5 کروڑ روپے کے 7 کروڑ روپے وہاں سے بھیجے گئے تھے ایک عرب ممالک سے. چکوال کے ایک چھوٹے سے ایک مدرسے کو 7-8 کروڑ روپے بھیجا گیا تھا جس کے ثبوت تھے. سو یہ سارے کا سارا میں تو پھر وہی کہوں گا, روکنا حکومت کے بس میں نہیں ہے. نلائکی کی کہانیاں ہیں, نلائکی کی کہانیاں ہیں, نلائکی کی داستانیں ہیں. ہم سست لوگ ہیں, ہم باتیں کر سکتے ہیں, آپ اور میں ڈلا کر سکتے ہیں, ہمارے اندر وہ ایگزیکیوشن والا نہیں ہے. جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ کیسے سوچا جا سکتا ہے؟ اتنا بڑا نیشنل ایکشن پلان ہے, ایک وزیر صاحب ہیں وہ بیٹھ کے مدرسہ اپنا کنسٹرکٹ کروا رہے ہیں, دوسری مسجد میں نے بتائی ہے اور انہوں نے ساتھ میں وہ بنا رہے ہیں, اس کے مدرسہ بنا رہے ہیں F10 میں پورے کی پوری گرین بیلٹ پہ, جو کہ قانون کے تحت بن ہی نہیں سکتی. یہ اسلام آباد کا, اسلام آباد میں جو آپ کے ریلیجیس مدارس بن گئے ہیں, ہم مدرسوں کے خلاف نہیں ہیں, مطلب وہاں پہ بنائے ان کے گھروں کے قریب بنائے, جیسے ابھی انہوں نے ہلالی صاحب نے کہا ہے. پہلے تو یہ ہونا چاہیے کہ ریاست سکول بنا کے دے, آپ سکول بنا کے دیں تاکہ بچے وہاں پہ پڑھیں, ان کے افورڈ کریں. چلیں اگر نہیں بھی بنا سکتے آپ ان کو گھروں کے قریب بنا کے دیں. اسلام آباد میں سرکاری سکولوں سے زیادہ یا مذہبی مدرسے ہیں, یہ آپ کاؤنٹ کروا لیں. اور کچھ پتہ نہیں سلیبس میں کیا پڑھایا جا رہا ہے, اس پہ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. وہ تو سب کو پتہ ہے کیا پڑھایا جا رہا ہے, ایک دوسرے کے خلاف جو پڑھایا جاتا ہے وہ تو سب کو پتہ ہے. اور دوسری بات یہ کہنا جی کہ IB سے 2-4 نکل آتے ہیں, فلاں سے یونیورسٹی سے نکل آتے ہیں, ریشو دیکھ لینا تو. اور دوسری بات یہ کیا وہاں IBA کراچی میں یہ سلیبس پڑھائے جاتے ہیں, وہاں پہ ہیٹ سپیچز ہوتی ہیں, وہاں پہ کسی کو کچھ غلط باتیں بتائی جاتی ہیں. اور چودھری میں اس پہ ہوں گا, نثار علی خان صاحب نے کہا جو مجھے پتا چلا ہے, میں اس لیے ایک تو انہوں نے کہا بھی ہمارے دوست اور ہلالی صاحب نے, وہ میں کہتا ہوں کل کو اس کی وضاحت نہ آ جائے. چودھری نثار علی خان صاحب نے یہ نہیں کہا تھا کہ 95% جو مدرسے ہیں وہ ٹیرر میں انوالو ہیں. انہوں نے کہا تھا 95% ٹیرر میں انوالو نہیں ہیں, کوئی 1-2% ہیں جو ٹیررزم میں جن پہ آپ کہہ سکتے ہیں انوالو ہیں. سو 95% ٹیرر میں انوالو نہیں ہے, یہ چودھری صاحب نے کہا تھا. اور لاسٹ جی مدرسہ کی بات کر رہا ہوں سر, انہوں نے یہ نہیں کہا تھا چودھری نثار علی خان صاحب نے, میں خود ان کی تقریر سنی تھی, انہوں نے کہا تھا 95% اس میں یہ ملوث نہیں ہے, کوئی 2% 1% کا انہوں نے کہا تھا. اور لاسٹلی چودھری صاحب کے بارے میں جو مجھے پتا چلا ہے, ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, وہ بیڈ ریسٹ پہ ہیں, گھر پہ ہیں, وہ ریسٹ کر رہے ہیں, وہ میرا خیال بیمار ہیں, اس وجہ سے وہ سین پہ نظر وہ نہیں آ رہا, جو مجھے پتا چلا ہے. باقی ہلالی صاحب سے آپ پوچھیں ذرا. ہلالی صاحب, اگر 6,000 مدرسے تھے اور انہوں نے کہا 95 مدرساز آر انوالوڈ, نہیں 90 اگر کہا تو وہ بہت کم پرسنٹیج ہے. جیسے آپ جانتے ہیں 6,000 کا 95 تو میرے خیال میں کیا آپ کہیں ویری لو پرسنٹیج ہے, نمبر 1. دوسری بات, ہم کو سب کہا جاتا ہے کہ یہ بینک رابریز جو ہوتے ہیں, یہ کڈنیپنگ فار رینسم جو ہوتا ہے, یہ چوریاں اور ڈیکوئٹی جو ہوتے ہیں, یہ سب پیسے جو ہیں طالبان کے پاس جاتے ہیں اور وہ ادھر سے ہمارے خلاف یہ ٹیررزم کو, ایکٹس آف ٹیرر فنڈ کرتے ہیں. آپ پتا چلا یہ ہے, ایک بڑا زبردست ایک سٹڈی کیا ہے, اب پتا چلا یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ پیسے تو چیریٹی سے آتے ہیں. ہم لوگ جو چیریٹی دیتے ہیں, اور باہر کے ملک نہیں, جو ہم بھی چیریٹی دیتے ہیں وہ بھی مس یوز ہوتا ہے. اور دوسری بات, آپ جب لوگوں کو پکڑتے ہیں اور ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے, ایکسپلین نہیں کر سکتے اتنے پیسے کدھر ہیں, تو آپ کہتے ہیں منی لانڈرنگ. بھائی نو, منی لانڈرنگ کچھ, مگر ٹیرر فائنینسنگ بھی, ٹیرر فائنینسنگ یہ بھی ان کو بتائیں اور کریں نا. دیکھیے معاف کریے, اگر وی ڈونٹ گیٹ اٹ رائٹ, اگر ہم اس مسئلے کو ٹھیک سے قابو میں نہیں کریں
تو یہ سبرامنیم سوامی جو ایک آئیڈیالوگ ہے بی جے پی کا، کل ایک انڈین پروگرام جس کے بارے میں مجھے پوچھا گیا تھا اسی چینل پہ، میں نے اس کو اپنے کانوں سے سنا، اس نے کہا کہ ہم تو 1971 میں پاکستان کو 2 لاکھ کیا تھا، اب ہم پاکستان کو 4 ٹکڑے یا 8 ٹکڑے کریں گے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ میٹر جو ہے یہ اتنا امپورٹنٹ ہے۔ تو جب آپ کا انٹیریئر منسٹر رونے لگتا ہے اس خبر پہ کہ حکیم اللہ مسعود مارے گیا، تو جب وہ رو رہے تھے ان کے لیے، میں بھی رو رہا تھا، وہ اس کے لیے رو رہے تھے، میں اپنے ملک کی شامت اور قسمت پہ رو رہا تھا۔ کلسٹر صاحب اب بات وہ ہلالی صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ملک کا انٹیریئر منسٹر جو ہے، سب سے بڑی پوسٹ کون سی ہوتی ہے شاہجہاں اسلام آباد میں بیٹھے ہو جو مجھے سمجھ آتی ہے، گورننس میں وزیر اعظم ہوتا ہے، اس کے بعد 3-4 منسٹرز بڑے اہم ہوتے ہیں، وزیر خزانہ ہوتے ہیں، انٹیریئر منسٹر ہوتے ہیں، فارن منسٹر ہوتے ہیں، اور پھر میرا خیال ہے جا کے کامرس منسٹر ہے، جو مجھے سمجھ آتی ہے یہاں پہ۔ اگر آپ کی اس ہیرارکی میں سے انٹیریئر منسٹر جو ہیں وہ اب آپ کو پتہ ہے وہ سینٹ آف پاکستان میں وہ کہتے ہیں جی مجھے ثبوت دیں، آپ لال مسجد کے خلاف دیں یا مولانا صاحب کے خلاف دیں۔ مجھے یہ بتائیں یہ ثبوت اکٹھے کرنا آپ نے بھی بات کی، آپ کا میرا کام ہے، ہلالی صاحب کا کام ہے۔ اگر انٹیریئر منسٹر کو ثبوت نظر نہیں آتے تو اس کے بعد پھر آپ ان کو کیا مجبور کر سکتے ہیں؟ میں جو بات آپ کو کہہ رہا ہوں اس کی سینسٹیوٹی اب پلیز سمجھیں، ملک کو چھوڑ دیں پورے کو ایک علیحدہ۔ وہ بھائی اسلام آباد میں 25,000 مدارس کے اسٹوڈنٹ، ہر گلی میں مدرسہ ہے، اور یہاں سرکاری سکولوں سے زیادہ آپ کے مذہبی مدرسے ہیں، اور پورے پاکستان سے بچے آئے ہوئے ہیں۔ اب مجھے سمجھائیں کہ پورے پاکستان کے بچے جو ہیں لیا کے آئے ہوئے ہیں یہاں پہ، بٹگرام کے ہیں، وزیرستان کے ہیں، جہلم کے ہوں گے، مظفر گڑھ کے ہوں گے، اور علاقوں کے ہوں گے، وہ بچے بچارے اپنے گھروں سے دور ہیں، آپ اپنے والدین سے نہیں مل پا رہے، ان کو یہاں پہ کس طرح کی تعلیم دی جا رہی ہے، ان کی لیونگ کنڈیشنز کیا ہیں، اچھا ان کے پاس پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ سوال تو یہ میں نے اپنا گھر چلانا ہو پھر وزیر تو داخلہ مجھے کے ایک ٹھیک بجٹ ہونے کا چاہیے نا انتظار گھر کرتے ہیں، چلانے پھر کے شاید لیے۔ آپ کو آپ کے سوالوں کا جواب مل جائے، کیونکہ آپ کے اطلاعات کے میں آپ کو مطابق بتا وہ دیتا بیمار ہوں ہیں۔ وزیر داخلہ صاحب کیا کہیں گے۔ وہ وزیر داخلہ صاحب آئیں گے، ایک پریس کانفرنس کریں گے، ابھی سے میں آپ کو ان کے کنٹینٹ بھی بتا دیتا ہوں، اس میں بیٹھ کے وہ پہلے ان کو خورشید شاہ صاحب کی، پھر اس کے بعد وزیر پیپلز پارٹی کی، پھر میڈیا کی، پھر آپ کی میرے جیسے لوگوں کی مذمت فرمائیں گے، دبنگ قسم کی وہ ہمیں ایک ڈانٹ ڈپٹ پلائیں گے، اور بہت ساری چیزیں بتائیں گے جی آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہے، آپ لوگ غلط کوٹ کرتے ہیں، مس کوٹ کرتے ہیں، یہ ساری گفتگو ہوگی، یہ آپ ذہنی طور پر تیار رہیں۔ چودھری صاحب آئیں گے، چودھری صاحب کی ایک چیز مجھے اچھی لگتی ہے کہ وہ ان پہ تنقید ہے تو اس کا وہ ڈٹ کے جواب بھی دیتے ہیں، بلکہ وہ اچھے خاصے اگلے پہ وہ اٹیک بھی کرتے ہیں، ویدر وی لائک اٹ اور ناٹ، لیکن یہ چودھری صاحب میں۔ سو آپ انتظار کریں، پورا میڈیا، اپوزیشن پارٹیز، پورا ملک، چودھری صاحب انشاءاللہ جلد ہی صحت یاب ہو کے آئیں گے، پھر شاید ہمیں اور آپ کو آپ کے سوالوں کے جواب مل جائیں، آپ کو تمام سوالوں کا جواب ملے گا، ذرا ویٹ کریں۔ کوئی ہلالی صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ مجھے کلوزنگ دینی ہے، ویری کوئکلی پلیز۔ جی ہاں، بہت جلدی سے میں یہ کہوں گا، خدا کے لیے ہم سب مل کے اس گورنمنٹ کو بھیک مانگیں اور ان کو کہیں کہ ہمارے اسکولوں میں بچوں کو ایک کھانا دے دیں، ایک دفعہ کھانا دے دیں دن میں، جو بچے آتے ہیں ان کو خدا کے لیے کھانا دیں۔ آپ دیکھیں گے جتنے پیسے بم اور گولیوں پہ خرچ ہوتے ہیں، جتنے پیسے یہ دہشت گردوں پہ خرچ ہوتے ہیں، وہ بہت کم ہو جائے گا اگر ان سیمینریز سے ان کو نکال کے گورنمنٹ اسکول میں ٹھیک ایجوکیشن